बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क में अजीब व गरीब माहौल बन चुका है। एक दूसरे की टांग खींची जा रही है, अपने ही एक दूसरे के खिलाफ हो चुके हैं। जो हाल हमने अदलिया का देखा था कि जजेस के खिलाफ जजेस ही भर्ती कर लिए गए और जजेस ही बावफा आइन और कानून के साथ खड़े होने जजेस के खिलाफ फैसले देते नजर आते हैं। अब पार्लियामेंट में भी पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान लड़ाई चल रही है। इस पर हामिद मीर साहब ने कहा है ये सिर्फ नुरा कुश्ती नहीं है, यानी उनके अल्फाज ये नहीं। उनसे जब पूछा शाहज़ेब खानज़ादा ने कि ये क्या हो रहा है, तो हैरान कुन तौर पर हामिद मीर साहब ने कहा कि आप कुछ चीज़ें नोट करें। हामिद मीर ने वाज़े कहा कि मैं सब बातें नहीं बता सकता, मसला हो जाता है, वाज़े नहीं की जा सकती, आप खुद समझें। जितना मैं बता सकता हूँ उन्होंने कहा मैं बता देता हूँ। अल्फाज में उन्होंने ये वाज़े किया कि मरियम नवाज साहिबा किसी बहुत ही अहम ओहदे पर कोई अहम शख्सियत तैनात करना चाहती थी, जो कि शहबाज शरीफ ने नहीं की, और मामलात चचा भतीजे के दरमियान अच्छे नहीं चल रहे। अब पीपल्स पार्टी से लड़ाई इसी तनाजुर में देखिए, क्योंकि बार बार पीपल्स पार्टी कह रही है कि जी ये हमें इसलिए मरीम नवाज साहिबा तंग कर रही हैं या हमारे खिलाफ पूरी कैंपेन चला रही हैं क्योंकि वो शहबाज शरीफ को कमज़ोर करना चाहती हैं। हमारी सपोर्ट से शहबाज शरीफ की हुकूमत है और उनको ख़तरा हो सकता है, वो शहबाज शरीफ को मुश्किल में डाल रही हैं। हामिद मीर साहब कहते हैं कि मरीम नवाज साहिबा को तो पीपल्स पार्टी की ज़रूरत नहीं है। पंजाब में उनको फॉर्म 47 के ज़रिए इतना कुछ दिला दिया गया है कि उनको ज़रूरत नहीं है पीपल्स पार्टी की। बहरहाल विफाक में अब भी पीपल्स पार्टी की ज़रूरत है शहबाज शरीफ साहब को। हामिद मीर साहब का दावा तो ये भी है कि मरीम नवाज साहिबा के करीबी लोग या जो सोशल मीडिया संभालते हैं वो देखें शहबाज शरीफ के खिलाफ बाकायदा एक कैंपेन चला रहे हैं। तो ये तो बात आ गई ओहदे की। मजीद वो नहीं बता रहे, वो कहते हैं नहीं फिर मैं इस तरह बात करूंगा तो मतलब कुछ और ले लिया जाता है, मसाइल पैदा हो जाते हैं। मैं नहीं बताऊंगा क्या है क्या नहीं है, लेकिन बस इतना काफ़ी है कि जी एक अहम शख्सियत को कोई ओहदा दिलवाना था, वो नहीं शहबाज शरीफ साहब ने अभी तक किया, तो लिहाजा एक तो ये चीज़ चल रही है। फिर पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान असल लड़ाई क्या है, देखिए एक दूसरे के साथ हैं। राना सनाउल्लाह भी कह रहे हैं कि जैसी कानून साजी की बात आएगी वॉकआउट शॉकआउट सब खत्म हो जाएगा। अब तो हो ही नहीं रहा ना इजलास, बस बैठते हैं। मेरा ख्याल है पूरे हफ्ते में शायद 1 घंटे का हुआ हो, तो बस पैसे का ज़्यादा आके पैसे बनाए, हाजिरी लगाई और गए। तो तनख्वाहें लाखों की ऐसी तो नहीं लेनी उन्होंने। अब हो ये रहा है कि पीपल्स पार्टी वॉकआउट पे वॉकआउट कर रही है। राना सनाउल्लाह कहते हैं जो ही कानून साजी की बात आएगी ये सब आ जाएंगे, कोई मसला नहीं। तो ये नून लीग को पता है कि कुछ भी हो जाए, हम इनको गालियां दें, इनको जो मर्जी करते रहे, धक्के दें, कुछ भी करें, पीपल्स पार्टी कहीं नहीं जा सकती, सवाल ही पैदा नहीं होता। ये सबको पता है, इसका वो फायदा उठा रहे हैं। तो अब लड़ाई तो है, नूरा कुश्ती अपनी जगह इस लिहाज से नूरा कुश्ती कि एक दूसरे को छोड़ना इन्होंने नहीं है, तो ये बस बयानबाजी ही चलती रहेगी, लेकिन पीछे लड़ाई तो है। हामिद मीर साहब कहते हैं कि ये वज़ीर आज़म बनने की लड़ाई है। अंदाजा लगाइए आप, मैंने कहा ना कि एक दूसरे की टांग खींची जा रही है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, मरियम नवाज साहिबा अपनी सीवी लेकर खड़ी हैं, दोनों वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं अगले सेटअप में। हत्ता कि ये सेटअप 2029 के इलेक्शंस का इंतज़ार नहीं है। 2029 के इलेक्शन से पहले पहले अगर कोई तब्दीली आती है, शहबाज शरीफ साहब इधर उधर होते हैं, तो ये दोनों खड़े हैं। और लड़ाई असल इस चीज़ की है कि मैं हूँ, वो कह रही हैं मैं हूँ। तो दोनों अपनी अपनी सीवी लेकर खड़े हैं और आगे बढ़ना चाह रहे हैं। तो लिहाजा अब ये कुर्सी की लड़ाई असल में, कि उसको डैमेज कर दिया जाए कि नहीं ये मुनासिब उम्मीदवार नहीं है, वो उसको डैमेज कर दे कि ये मुनासिब उम्मीदवार नहीं है। फैसला तो ज़ाहिर है इनको पता है कि एस्टैब्लिशमेंट से इन्होंने करवाना है, अवाम तो बीच में कहीं नहीं है। तो लिहाजा अब वो दौड़ है। और इस पर BBC में माजिद निज़ामी साहब ने अपनी राय भी दी है कि जी मरीम साहब एस्टैब्लिशमेंट के करीब होना चाह रही हैं। अच्छा, अब एक और इसकी डायमेंशन देखिए। ये तो लड़ाई आपस में चल रही है वज़ीर आज़म की, लेकिन मिलना किसी को कुछ नहीं। हामिद मीर साहब का ख्याल है कि किसी को कुछ नहीं मिलेगा, दोनों को बर्बादी होगी। और 2029 के इलेक्शन के बाद भी फिर ये दोनों में से कोई भी वज़ीर आज़म बनता नजर नहीं आ रहा। तो ये लड़ाई अगर जारी रहती है तो जारी क्या रहनी है, जो ही कोई बात आएगी तो साथ ही सारे इकट्ठे हो जाएंगे। जरदारी साहब ने जो बुलाया है मोहसिन नकवी साहब को, इसका वाज़ेह मतलब यह है कि इस वक्त वो शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ की तरफ नहीं देख रहे, या उनसे बात नहीं करना चाह रहे, या उनको पैगाम नहीं भेज रहे। वरना पहले जब इस तरह की बात होती थी तो शहबाज शरीफ बिलावल से मिल लेते थे, मामला ठीक हो जाता था। तो इस दफ़ा जरदारी साहब ने अगर मोहसिन नकवी को बुलाया है तो इसका मतलब ये है कि वो मुक़्तदर हलकों को, इस्टेब्लिशमेंट को ये पैगाम देना चाहते हैं कि आप इनको संभालें, इनको लगाम डालें, ये काम ख़राब कर रहे हैं, हमारे पास सिंध है। और इस तरह से बात कर करके, क्योंकि ये परफॉर्मेंस की बात होने लगी ना, कराची में क्या कुछ है, बल्कि ये कहना चाहिए क्या कुछ नहीं है, कितनी बर्बादी है कराची में, वो सब हाईलाइट हो रही है। सिंध के मसाइल अब अपने ही लोग हाईलाइट करेंगे, दोनों मिलकर
حکومت میں بھی ہیں، ساتھ ساتھ قانون سازی میں ہیں. تو پنجاب سے آواز اٹھ رہی ہے کہ جی دیکھیں سندھ میں کیا کارکردگی ہوئی، سندھ والے کہہ رہے ہیں جی پنجاب کے مسائل دیکھیں آپ، یہ ہے وہ ہے. تو ایک دوسرے کے پول کھول رہے ہیں. تو نقصان تو اس سے سیٹ اپ کو ہے کہ لوگوں کو پتہ لگ رہا ہے جی سندھ میں، کراچی میں لوگوں کو کچھ نہیں ملا، پنجاب میں یہ مسائل ہیں. انفراسٹرکچر تو مقابلہ ہی نہیں ہے پنجاب کا اور سندھ کا یا کراچی اور لاہور کا، کہیں بہتر ہے پنجاب میں، کہیں بہتر ہے، کوئی موازنہ ہی نہیں ہو سکتا. تو بہرحال سڑکیں اور دیگر جو بھی چیزیں ہیں، سیویج کا نظام دیکھیں، پانی کا، تو اس میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے. کوڑے کی صفائی کا بھی بڑے شہروں کی اگر بات کریں تو لہٰذا ایک دوسرے کے پول کھولنے سے نظام کو تو مسئلہ ہے اور اس سے عدم استحکام کی کیفیت تو بن رہی ہے. باقی آپ یہ دیکھیں، رات گئے صنم جاوید صاحبہ کی گرفتاری کی خبر آتی ہے. اس پر شاکر محمود امان یہ بتاتے ہیں کہ وہ راستہ بھٹک گئی تھیں، پھر ایک جگہ رکیں، وہ کینٹ کے قریب تھا تو وہ شناختی کارڈ دکھایا تو وہ بلاکڈ تھا کیونکہ ان کو سزا ہو چکی تھی. تو پھر فوراً سیکورٹی کو بلایا گیا اور پھر وہ سیکورٹی والے صنم جاوید صاحبہ کو لے گئے اور وہاں کوئی انہوں نے بحث کی کہ جی کس لیے لے جا رہے ہو، کیا ہو رہا ہے. تو بہرحال اب دو طرح سے خبریں چل رہی ہیں جی، وہ گرفتاری ہے، ان کی گرفتاری تو ہوئی ہے لیکن ابھی باقاعدہ گرفتاری نہیں ڈالی گئی، یہ سب چل رہا ہے. تو اس سے پہلے ان کی بہن بھی گرفتار ہو چکی ہیں. اب ظاہر ہے ان کے خاندان کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، دونوں بہنوں کے بچوں کے لیے، پوری فیملی کے لیے بہت مشکل وقت ہے. اور دیکھیں اب اس میں کیا ہوتا ہے. ایک اور گرفتاری کی خبر چلی، ایمل ولی صاحب، جنگ اخبار میں کہتے ہیں اب بھی ویب سائٹ پر موجود ہے ان کی، ایمل ولی کو گرفتار کر لیا گیا ہے. سینیٹر ایمل ولی کو، عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ کو. حامد میر صاحب تک نے ٹویٹ کر دیا کہ جنگ میں لگی ہوئی ہے، انہی کے ادارے میں لگی ہوئی ہے خبر کہ یہ بھی گرفتاری ہوئی ہے. پھر حامد میر صاحب نے کہا جی یہ خبر غلط ہے، وہ تو 4 سدہ میں ہے. اب ان کو گرفتار ہی نہیں کیا گیا یا گرفتار کر کے چھوڑا گیا. اب یہ سوال پوچھا جا رہا ہے کہ پھر کیوں ویب سائٹ پر اور جنگ اخبار میں خبر موجود ہے. تو بتائیں کہ بالکل ہی خبر غلط تھی یا گرفتاری کے بعد چھوڑا گیا، یہ اب ایک سوال ہے. آخر میں بات کرتے ہیں جی عمران خان کے ان کے کیسز کی. تو شخانہ 2 کیس میں عمران خان کے وکیل سلمان صفدر کہتے ہیں 2-3 دن عمران خان کو سزا ہو جانی ہے. اور جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے، کہتے ہیں جنوری سے ہم نے کہا ہوا تھا کہ یہ کیس نہیں لگ سکتا، اس کو روکا جائے، ٹرائل روکیں. تو اب پہلی دفعہ شاید تاریخ میں، بہت کچھ آپ کو پہلی دفعہ ملے گا دنیا میں، ایسا کام ہی ہوگا کہ جج بھی کہتا ہو دیکھ لیتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ٹرائل روک دیں ورنہ میرے آنے کا فائدہ کیا ہے. سلمان صفدر نے کہا کہ اگر آپ نے نہیں روکنا چیز سزا ہو جائے گی. آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو قانون کے مطابق کیس نہیں چل رہا نیچے. تو کہتے ہیں جی اچھا دیکھ لیتے ہیں، میں نوٹس کر دیتا ہوں. کہ نوٹس کا کیا فائدہ، نیچے تو سزا ہو جائے گی. پھر تب تک وہی بات، سزا ہو گئی تو اس کے بعد پھر تو مین اپیل چلے گی نا، اور وہ بھی اسی طرح پینڈنگ پڑتی رہے گی. کہتے ہیں جی دیکھ لیتے ہیں. جج کہ یہ الفاظ ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے، دیکھ لیتے ہیں. جج بھی کہیں گے دیکھ لیتے ہیں. وہ فیصلہ نہیں سنا رہے، وہ کوئی آرڈر پاس نہیں کر رہے، وہ کہتے ہیں دیکھ لیتے ہیں. اور اس کے بعد کہتے ہیں جی خبر آتی ہے نوٹسز کر دیے ہیں. علیمہ صاحبہ نے اس پر بڑی اچھی بات کی ہے، بڑی دلچسپ. انہوں نے کہا کہ جج پر بھی ترس آتا ہے کہ سب کو نظر آ گیا ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، لیکن جج اپنی جگہ مجبور ہیں، جو کچھ وہ کر رہے ہیں سب کو پتہ لگ گیا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر کی لیٹسٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے، مارکہ حق میں بھارت ہمارا کوئی بھی طیارہ نہیں گرا سکا. یہ واضح ہے، ساری دنیا کو پتہ ہے، لیکن چونکہ اب وہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے تو ایک دفعہ پھر یہ سٹیٹمنٹ واضح کر رہی ہے کہ آپ ٹرمپ سے بھی پوچھ لیں، جو آپ کو بہت قریب سے جانتا ہے، وہ بھی کہتا ہے کہ جی یہ پاکستان نے جہاز گرائے ہیں اور پاکستان نے ہی بھارت کو نقصان پہنچایا ہے، ان کی ایئر فورس کو. اچھا اب ہو یہ رہا ہے کہ اس وقت شہباز شریف صاحب ڈاکٹریٹ کی ڈگری لے رہے ہیں اعزازی، وہاں علامہ اقبال کے شعر سنا کر. یہاں پر بھتیجی صاحبہ جو ہیں وہ انہیں کو امبیرس کرنے پر لگی ہوئی ہیں کہ بھائی اگلی باری تو اب میری ہے. تو یہ سب ہو رہا ہے. بلاول کہہ رہے ہیں نہیں اب ہماری باری ہے، اور یہ باریاں لگانے کے چکر میں ہیں، جبکہ بھارت دشمن ملک وہ حملے کی سوچ رہا ہے. اور یہاں ہمیں اقتدار کی جنگ نظر آ رہی ہے، یہاں ہمیں جی عمران خان کی سیدھا باہر نہ آ جائے یہ نظر آ رہا ہے، اور دشمن کی تیاریاں دیکھیں. یہ تو ہمارے حالات ہیں، یہ تو ہماری صورتحال ہے کہ یہاں کیا ہو رہا ہے اس ملک میں. آپ دیکھیے اقتدار کی لڑائی چل رہی ہے، بس اداروں میں آپس میں دیکھیے کیا ہو رہا ہے. ججز جو آئین قانون ادارے کے ساتھ کھڑے ہیں ان کے خلاف ججز لا کر بٹھائے جاتے ہیں، ان سے پھر کس طرح کے فیصلے لیے جاتے ہیں وہ آپ دیکھ لیجئے. تو ہمارا ملک کا دفاع الحمدللہ مضبوط ہے، وہ تو ثابت ہو گیا. لیکن جب تک ادارے مضبوط نہیں ہوں گے، ادارے بہتر نہیں ہوں گے، ملک میں استحکام نہیں ہوگا، جو جس کا حق ہے اس کو نہیں ملے گا، تو ملک میں اندر آپ دیکھیے گا نہ استحکام ہوگا، نہ ترقی اور خوشحالی آ سکتی ہے. باقی تو آپ معیشت کا حال دیکھ ہی رہے ہیں. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آنی کیا تھی کہ ہر روز نئی خبر آتی ہے جی باہر جا رہا ہے سرمایہ، باہر جا رہا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.